अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन, आज हम आपको एक अल्लाह वाले और एक तवाइफ का वाक़या सुनाने वाले हैं। इस वाक़े को मुकम्मल जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। एक बार का जिक्र है, बसरा शहर में एक तवाइफ रहा करती थी जिसके हुस्न के चर्चे पूरे शहर में थे, लेकिन एक और बात की वजह से वह मशहूर थी। उसकी आवाज़ बेपनाह खूबसूरत थी। लोगों के घरों में खुशी हो या गम, उसी को दावत दिया करते थे और इसी वजह से उसने बहुत सारी दौलत कमा ली थी। किसी दुनियावी चीज की उसके पास कोई कमी नहीं थी। इस बात का उसको बेहद गुरूर था कि मैं जो चाहे हासिल कर सकती हूँ। उसके पास हर मुल्क की कनीज मौजूद थी जो उसके हुक्म के ताबे थी। तवाइफ अपनी 4 कनीजों के साथ बसरा शहर के बाजार की तरफ चली जा रही थी। बहुत शान से गर्दन अकड़ाए हुए, खूबसूरत और बेहतरीन लिबास पहने हुए और बहुत ही खूबसूरत जवाहरात पहने हुए एक घर के पास से गुजरी। उस घर के अंदर से उसको लोगों की आवाजें आ रही थी। ऐसा लग रहा था मानो वह लोग रो रहे हैं। वह ये आवाजें सुनकर हैरान रह गई। अपनी कनीज से पूछने लगी, भला ये क्या माजरा है? आज ये घर रोने वाला क्यों है? लोग आखिर क्यों रो रहे हैं? ऐसा लगता है कि किसी का इंतकाल हो गया है, लेकिन उन्होंने मुझे क्यों नहीं बुलाया? ये भला कैसे हो सकता है? आज किसी के घर इतना बड़ा हादसा हुआ है और हमें नहीं बुलाए हैं। ये लोग आज शबाना को भूल गए हैं। उसने अपनी एक कनीज को घर के अंदर भेजा कि जाओ और जाकर मालूम करो आखिर क्या हुआ है। वह कनीज गई। उसने क्या देखा कि वहां किसी की मैयत नहीं रखी हुई है, न ही किसी का इंतकाल हुआ है, बल्कि एक बुजुर्ग हस्ती बयान कर रहे हैं। अल्लाह के वह नेक बंदे जब अपना बयान दे रहे थे तो उनके बयान को सुनकर लोग रो रहे थे और रो रो कर कुछ लोग तो बेहोश भी हो गए थे। वह जब बयान सुनने लगी तो उस पर भी ऐसी कैफियत तारी हो गई। अल्लाह का जिक्र हो रहा था। याद इलाही में डूबकर वहीं पर बैठ गई। जब कुछ देर वह तवाइफ इंतजार करती रही तो उसने दूसरी कनीज को वहां पर रवाना किया, जाकर देख आओ कि हमारी कनीज कहां रह गई। जब वह दूसरी कनीज वहां गई तो उसका भी वही हाल हुआ। वो बयान सुनकर अल्लाह की मोहब्बत में, इश्क इलाही में गिरफ्तार हो गई और वहीं बैठकर बयान को सुनने लगी। अब उसने तीसरी कनीज को भेजा। वह भी वहीं अब उसने तीसरी कनीज को भेजा। वह भी वहीं की होकर रह गई। अब चौथी को उसने भेजा तो कहा, तुम उधर मत बैठना और फौरन आकर मुझे बताना कि आखिर क्या मामला है, वरना बहुत बुरा होगा। चौथी कनीज जब अंदर जाती है तो क्या देखती है कि तीनों कनीज सर को झुकाए, सर पर दुपट्टा डाले हुए बैठी बयान सुन रही हैं और अल्लाह अल्लाह कर रही हैं। अब क्योंकि उस पर तो अपनी मलिका का हुक्म चला हुआ था, इसलिए वह वहां पर नहीं बैठी, बल्कि भागती हुई उसके पास वापस आती है और कहती है कि अंदर किसी का इंतकाल नहीं हुआ, बल्कि कोई बुजुर्ग हैं जो बयान फरमा रहे हैं और उनका बयान सुनकर लोग ज़ारो कतार रो रहे हैं। ये सुनते ही वह तवाइफ हंसने लगी, मजाक उड़ाने लगी। भला ये कैसे हो सकता है? यहाँ पर मेरे हुस्न के दीवाने रहते हैं, मेरी आवाज को सुनकर वह रोते हैं, मेरी आवाज को सुनकर वह हंसते हैं। भला ये कैसे हो सकता है कि एक बुजुर्ग शख्स उन लोगों को रुला रहा है? आखिर वह क्या बयान कर रहा है? चलो जाकर हम भी देखते हैं। बड़े गुरूर और बड़ी शान के साथ वह घर के अंदर दाखिल होती है। क्या देखती है कि लोग अल्लाह अल्लाह कर रहे हैं। वह बुजुर्ग हस्ती न जाने कौन सा इस्लामी वाकया बयान कर रहे थे कि लोग सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह और अस्तगफिरुल्लाह की सदाएं बुलंद कर रहे थे, ज़ारो कतार रो रहे थे। उसने सोचा, मैं भी तो सुनूं आखिर ये क्या कह रहे हैं। जब उसने उनका बयान सुना तो उस पर भी गशी तारी हो गई और वह सकते में आकर वहीं बैठ गई। काफी देर तक बुजुर्ग का बयान सुनती रही।
دل کی دنیا بدل گئی، عشق الہی دل کے اندر سما گیا اور سوچنے لگ گئی میں نے پوری زندگی گناہوں میں گزار دی، پوری عمر میں نے سیاہ کاری میں گزار دی، حرام کاری کرتی رہی، حرام کمائی اپنے اوپر خرچ کرتی رہی۔ جب بزرگ کا بیان مکمل ہوا تو بزرگ کے پاس آئی اور ادب سے کہنے لگی اللہ تعالیٰ کیا گناہگاروں کے گناہوں کو بخش دیتا ہے؟ کیا اللہ تعالیٰ بڑے سے بڑے گناہگار کے گناہ کو معاف فرما دیتا ہے؟ بزرگ فرمانے لگے ہاں بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے بڑے سے بڑے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے بندہ کتنا بھی بڑا گناہگار کیوں نہ ہو، جب وہ سچے دل سے اپنے رب کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بڑے سے بڑے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ جب گناہگاروں کو سیدھے راستے پر لانے کے لیے ہوتے ہیں تو کہنے لگی مجھے تسلی نہیں ہو رہی ہے کیونکہ میرے گناہ بہت زیادہ ہیں، میرے گناہ تو آسمان کے ستاروں سے بھی زیادہ ہیں، سمندر کی جھاگ سے بھی زیادہ ہیں، میری تو بخشش کبھی ہو ہی نہیں سکتی، کیا میری توبہ اللہ تبارک و تعالی قبول فرمائے گا؟ بزرگ کہنے لگے تو اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، اگر تیرے گناہ اس بشرا کی سب سے بڑی طوائف شبانہ سے بھی زیادہ ہو، اس فاحشہ سے بھی زیادہ ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے معاف فرما دے گا۔ تیری آنکھوں سے ندامت کا جو آنسو بہے گا اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے معاف فرما دے گا، تو پریشان نہ ہو۔ میری بیٹی یہ سنتے ہی بہت زیادہ زارو قطار رونے لگی، چیخنے لگی اور روتے روتے بے ہوش ہو کر زمین پر آ گئی۔ کافی دیر کے بعد جب اسے ہوش آیا تو وہ کہنے لگی اے اللہ کے نیک بندے، میں ہی وہ شبانہ ہوں جس کی لوگ مثالیں دیا کرتے ہیں، یہ گنہگار، یہ حسن کی ملکہ ہے، یہ ہر گھر میں جا کر حرام کا پیسہ کماتی ہے، میں ہی وہ فاحشہ عورت ہوں، ہاں میں ہی وہ طوائف ہوں۔ یہ کہتے کہتے ہوئے وہاں سے نکل گئی۔ گھر جا کر اس نے سادہ لباس پہن لیا، تمام مال و دولت اس نے حرام طریقے سے کمایا تھا وہ غریب غریبہ میں تقسیم کر دیا اور خود کو اس نے فقیر کی طرح بنا لیا، اور پھر خود کو اس نے قید کر لیا اور گھر میں عبادت کرنے لگی۔ ایک بار اللہ کی بارگاہ میں اس نے گڑ گڑا کر دعا کی اے میرے پروردگار، اپنے گنہگار بندوں پر رحم کرنے والے، اے میرے مالک، تیرے عذاب کو میں برداشت نہیں کر سکتی ہوں، تو اپنے بندوں پر رحمت نچھاور کرنے والا ہے، مجھ پر عذاب نازل مت کرنا، میں گناہوں سے اپنی زندگی گزار چکی ہوں، آج تیری بارگاہ میں سچے دل سے توبہ کرتی ہوں، اے اللہ تو مجھے معاف فرما دے۔ اسی حالت میں وہ روتی رہی یہاں تک کہ 40 سال تک وہاں اللہ کی عبادت کرتی رہی اور اللہ کی خوشنودی آخر کار اس نے حاصل کر لی۔ اللہ تعالی نے اس کو معاف فرما دیا۔ اللہ کی رحمت جو اپنے بندوں کو گھیرے رہتی ہے، اللہ اپنے بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ اگر بندہ سچے دل سے رب کی بارگاہ میں توبہ کرے، اللہ تعالی اس کو اپنی رحمت کے قریب کر لیتا ہے، اور یہ اللہ تعالی کی حکمت جو اپنے نیک بندوں کو لوگوں کی اصلاح کے لیے پیدا فرماتا ہے۔ اس طرح سے وہ فاحشہ طوائف اللہ کی قربت حاصل کر کے اس دنیا سے رخصت ہوئی۔ محترم ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجیے گا۔ آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئی اسلامک ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔